बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने का फ़ायदा क्यों नहीं होता? कुछ लोग इस्तिग़फ़ार पढ़ते पढ़ते, इस्तिग़फ़ार का विर्द करते करते अपनी ज़िंदगियाँ मिटा देते हैं, मगर उनको रत्ती बराबर भी फ़ायदा नहीं होता। उनकी ज़िंदगियों में कोई बदलाव नहीं आता। उनकी ज़िंदगी परेशानियों और मुसीबतों में जूं की त्यों रहती है। आखिर क्या वजह है? कुछ लोगों को इस्तिग़फ़ार का विर्द और वजीफा कोई फायदा नहीं देता। मोहतरम नाजरीन, दिल से इस्तिग़फ़ार करना जो हकीकतन मतलूब होता है, यही इस्तिग़फ़ार दिलों को गंदगी से सफाई दिलाने में सबसे ज्यादा मुअस्सिर होता है। इस इस्तिग़फ़ार में बहुत ज्यादा फायदा, अजर व सवाब, नफा और बार आवरी और नतीजा खेजी होती है। इससे तकलीफ, परेशानी, गम अंधो दूर हो जाते हैं और मतलूब व मकसूद हासिल होता है। इसकी वजह से रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं और आफातों मुसीबतें दूर हो जाती हैं और इसका फायदा तमाम मखलूक़ात को पहुँचता है। जुबान और दिल दोनों से इस्तिग़फ़ार करना जो कि कामिल फजीलत वाला होता है, इस इस्तिग़फ़ार के जरिए इंसान के तमाम फजाइल इकट्ठे हो जाते हैं, जिस्म और दिल दोनों दुरुस्त हो जाते हैं। यही कामयाबी और भलाई का सर चश्मा है। मोहतरम नाज़रीन, हम यही सुनते और पढ़ते चले आ रहे हैं कि इस्तिग़फ़ार पढ़ने के बेशुमार फायदे हैं। इस्तिग़फ़ार पढ़ने से हमारी जिंदगियां खुशहाल हो जाती हैं। इस्तिग़फ़ार हमें तारीकियों से निकाल कर उजालों की तरफ ले आएगा। इस्तिग़फ़ार पढ़ने से हमारी मायूसियां खत्म हो जाएंगी। इस्तिग़फ़ार पढ़ना इतना ताकतवर अमल है कि रिज़्क़, मालो दौलत की तंगियां खत्म हो जाती हैं, औलाद मिलती है। अगर किसी को बेटा चाहिए, बेटी चाहिए, अल्लाह पाक अता फरमाता है। कारोबार में तरक्की, अच्छी नौकरी मिलती है, तनख्वाह बढ़ती है, डिप्रेशन से निजात मिलती है, परेशानियों, दुखों और मुश्किलात से निजात मिलती है, अच्छा रिश्ता मिलता है, जल्दी शादी होती है। मगर अक्सर लोग कहते हैं कि हमारे वजीफे कामयाब क्यों नहीं होते। एक साहिब का कहना था कि मैं 1 साल से इस्तिग़फ़ार कर रहा हूँ, मुझे अभी तक कुछ नहीं मिला, मेरा वजीफा क्यों कामयाब नहीं होता? आखिर क्या वजह है? हालांकि इस्तिग़फ़ार का अमल ऐसा अमल है जिसकी बदौलत अल्लाह पाक आपको गनी कर देगा। इस्तिग़फ़ार के अंदर वो कुव्वत है, अगर इंसान पाबंदी के साथ अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होते हुए तौबा की नीयत से अगर आप इस्तिग़फ़ार करते हैं तो दुनिया की कोई ताकत आपके रिज़्क़ में इजाफे से नहीं रोक सकती। यहाँ पर यह काबिल गौर बात है कि इस्तिग़फ़ार का मकसद अपने गुनाहों से तौबा का होना चाहिए, न कि माल और ज़र की तलब। इस्तिग़फ़ार इस तरीके से करें कि उसका माना और मकसद आपके दिलो दिमाग पर नक्श हो जाए। अगर इस्तिग़फ़ार में ये कैफियत खुद पर तारी करे कि मैं ये इस्तिग़फ़ार अपने गुनाहों से तौबा की नीयत से कर रहा हूँ, तो इंशाअल्लाह आपको 100% कामयाबी मिलेगी। एक आम गलती जो इस्तिग़फ़ार के दौरान की जाती है वो ये है कि लोग इस्तिग़फ़ार को पढ़ते हैं, करते नहीं हैं। इस्तिग़फ़ार करना और बात है, इस्तिग़फ़ार पढ़ना एक अलग बात है। दर हकीकत इस्तिग़फ़ार करने का अमल है, पढ़ने का नहीं। इस अमल के दौरान इसके असल माना और मकसद को समझकर करना चाहिए। जहाँ तक इस्तिग़फ़ार पढ़ने की बात है तो उसका पढ़ने का सवाब लाज़मी तौर पर आपको मिलेगा। इसलिए इस्तिग़फ़ार के असल माना को समझते हुए जरूर इस्तिग़फ़ार करें। आप कोई भी वजीफा करते हैं तो ये बात ज़हन में रखें कि वजीफा कोई ऐसा पैकेज नहीं कि जिसके पढ़ने पर अल्लाह पाक आपको मनो सलवा की तरह रिज़्क़ प्लेट में रख कर देगा। हमारी सबसे बड़ी गलत फहमी है, सबसे पहले हमें अल्लाह ताला से अपने ताल्लुक को मजबूत जोड़ना चाहिए और मजबूत से मजबूत तर करना चाहिए। इस्तिग़फ़ार दर हकीकत दुआ ही तो है, बस इसको मुसलसल दोहराने की वजह से इसका नाम वजीफा रख लिया गया, लेकिन दर हकीकत इस्तिग़फ़ार एक दुआ है। आम लोगों के जहन में ये बात बैठ गई है कि बस हम इस्तिग़फ़ार का वजीफा इतनी दफा करेंगे और उसके खत्म होते ही किसी पैकेज की तरह, मनो सलवा की तरह हमारे लिए मालो दौलत
دولت کے ڈھیر لگ جائیں گے، یہ سراسر غلط فہمی ہے اور اسے جلد از جلد اپنے دل و دماغ سے نکالنے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھیں، اگر اس طرح رزق کی بہاریں آتی یا رزق کی بارش ہوتی تو اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کو یا ان کے صحابہ یا بے شمار اولیاء اللہ کو جنہوں نے بڑی تنگ دستی کی زندگی گزاری تو اللہ تعالیٰ ان کو اس طرح کی زندگی نہ گزرواتے، ان کے لیے مال و دولت کا ڈھیر لگا دیتے۔ حالانکہ وہ لوگ تو سب سے زیادہ دعائیں مانگنے والے اور اللہ کے محبوب بندے تھے۔ اس طرح یہ بات تو ثابت ہوتی ہے کہ ایک تو ہمارے استغفار کرنے میں فرق ہے، ہم اسے رٹا لگا کر پڑھنے کی طرح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس غلط فہمی کو دور کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسری بات، اگر رزق کا وظیفہ کر رہے ہیں تو اس کے لیے وہ اسباب اپنانے چاہیے جو اس کی ضرورت ہے۔ اگر آپ ایک بزنس کر رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو اپنے کاروبار کے حوالے سے مکمل مہارت ہونی چاہیے اور اپنی پوری توانائی اس کام میں صرف کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ وظیفہ بھی ایسا کرتے ہیں جیسا اس کا کرنے کا حق ہے تو پھر اللہ کے حکم سے کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ لیکن دوسری طرف ہم صرف وظیفہ کر کے مال بنانے کے چکر میں لگے رہیں گے اور اس کے ساتھ اسباب پر توجہ نہیں دیں گے تو ایسے کچھ حاصل نہ ہوگا۔ پورے قرآن میں اللہ نے ہمیں اسباب کے اپنانے کے طریقے سکھائے ہیں۔ قرآن پاک میں بہت سارے قصے ہیں، جیسا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ، اصحاب کہف کا قصہ، یہ سارے قصے ہمیں اسباب کو اپنانے کی ہی دعوت دیتے ہیں۔ اسی طرح اگر کسی انسان کو کوئی بیماری یا تکلیف ہے تو اسے دعا کے ساتھ ساتھ دوا بھی کرنی پڑے گی۔ اسباب کو اپنانے کے لیے یا اپنی مہارت کو بروئے کار لانے کے لیے اپنے اپنے ارد گرد وہ لوگ جو اس فیلڈ میں ماہر ہیں ان سے بھی صلاح مشورہ لینا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنے صحابہ سے مشورہ کیا کرتے تھے۔ وظیفہ کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم باقی سب تدبیریں چھوڑ دیں، وظیفے ضرور کامیاب ہوتے ہیں اگر ان کو کرتے ہوئے ان کا صحیح حق ادا کیا جائے اور ساتھ ساتھ اسباب پر بھی توجہ دیں۔ بے شمار لوگ وظیفہ کرتے ہیں کہ ہمیں بیٹا چاہیے تو اس میں بہت سارے لوگوں کو اللہ پاک بیٹا عطا بھی کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بے شمار لوگ وہ بھی ہوتے ہیں جن کو بیٹا نہیں ملتا تو اس میں لازمی طور پر ہماری کوئی کمی کوتاہی ہوگی۔ اس لیے کوئی بھی وظیفہ کریں تو ساتھ میں اسباب بھی اپنائیں، اپنے آپ کو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق ڈالنے کی کوشش کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ وظائف بھی کریں، استغفار کی کثرت کریں، غرض اللہ سے ہر وقت مانگتے رہنا چاہیے اور کبھی مانگنے سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے علاوہ اور کوئی در نہیں کہ جہاں انسان سوالی بن کر جائے۔ اس لیے مسلسل مانگتے رہیں اور بس مانگتے ہی رہیں، ایک نہ ایک دن اللہ اپنا فضل فرمائے گا۔ اگر آپ کو وہ نہیں ملتا جو آپ نے اللہ سے مانگا تو اس میں بھی اللہ کی کوئی خاص حکمت ہوگی اور ان تمام دعاؤں اور وظائف کا اجر و ثواب انشاءاللہ آخرت میں ضرور ملے گا۔ آخرت میں جب آپ ان دعاؤں کا اجر و ثواب اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے تو خود کہیں گے کہ کاش میری کوئی دعا قبول ہی نہ ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم ہوا کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں سے کہیے استغفار کریں، توبہ کریں، اس کی برکت سے اللہ پاک رزق میں وسعت عطا فرمائے گا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کو فرمایا استغفار کرو، اللہ پاک قحط سالی دور فرمائے گا، رزق میں وسعت عطا فرمائے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے بھی اپنی قوم کو یہی فرمایا کہ استغفار کرو، اللہ پاک قحط سالی دور فرمائے گا اور تمہیں رزق مال و اولاد عطا فرمائے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں زیادہ سے زیادہ استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، آج کی میری اس انفارمیشن ویڈیو کو لائک اور میرے اسلامی چینل باب روشنی کو سبسکرائب کر دیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔